सोचिए उस शख्स की हालत जो सारा दिन नक्शा खोल के बैठा है। नक्शे में वो सारी टेरिटरी, सारा इलाका देख पा रहा है, मगर इसमें वो खुद कहाँ है ये उसे मालूम नहीं है। बताओ, क्या इस शख्स को नक्शा चलने में कुछ भी मदद दे सकता है? ये है हालत तुम्हारी, ये है हालत आज के इंसान की। इसके सामने पहले दुनिया के नक्शे में सब कुछ नजर आ रहा है, सब की वैल्यू तय है, सब क्या है ये मालूम है, मगर इस नक्शे में तुम खुद कहीं नहीं हो। तुम्हारी वैल्यू तय नहीं है, तुम्हारे अलावा सब कुछ की खबर है। तुम अपने अलावा सबको पाने की फिक्र में हो, खुद को भूलकर हर चीज के पीछे भाग रहे हो। कहां पहुंचोगे और क्यों पहुंचोगे? दौलत मिल गई, तुम नहीं मिले तो क्या करोगे दौलत का? वही जो तुम्हारी दुनिया के दौलतमंद कर रहे हैं। शोहरत मिल गई, तुम ना मिले, क्या करोगे तुम अपनी इस शोहरत का? वही जो तुम्हारे मशहूर लोग कर रहे हैं। अजीब बाजार है ये तुम्हारी दुनिया कि जिसमें तुमको छोड़कर सब कुछ दस्तयाब है। तुम सब कुछ पा सकने की सहूलत रखते हो खुद को छोड़ के, और खुद को छोड़ के कुछ भी पालो, क्या मतलब होगा उसका? और सबसे करीबी चीज हो तुम खुद, जिसे पाने के लिए ना तो वसाइल दरकार है, न मुनासिब हालात का इंतजार करना है, ना दुरुस्त मुआशी निज़ाम, न मौजूद समाजी ढांचा चाहिए, न टूल्स न टेक्नोलॉजी। बस अपने लिए आप दस्तयाब होना है, अपने साथ बैठना है, मेडिटेटिव होना है, मेडिटेशन करनी है। सोचो, क्या हो पाती है तुमसे मेडिटेशन? तुमने जो इंसानियत तराशी हुई है उसका अलमिया तो देखो। खुद को छोड़कर सबके साथ बैठने को तुम तैयार हो, खुद को छोड़कर सबके साथ बैठने की सलाहियत तुम में है। खुद को पाने की बात हो तो डायलॉग सुनने को मिलता है, बस कहीं से मुर्शिद मिल जाए, कुछ सच्चा गुरु मिल जाए, तो ऐसे हालात हो जाएं तो ये कर लूं तो। यकीन मानो कोई भी चीज इस तलाश में तुम्हारी मददगार नहीं होगी, आज तक नहीं हुई है, आगे भी नहीं होगी, कभी किसी के कोई काम नहीं आया। वो कहते हैं ना कि खुदा भी उनकी मदद करता है जो अपनी मदद आप करते हैं। गॉड हेल्प्स दोज हु हेल्प देमसेल्व्स। पहले अपनी मदद को तो आओ, बाहरी मदद भी मिल ही जाएगी। मेडिटेशन की तरफ तो आओ, मुर्शिद भी मिल ही जाएगा। जब तक हालात के रहमो करम पर हो, मजीद वक्त के मुंतजिर हो, तब तक ये खेल ऐसे ही जारी रहेगा। कभी रो लोगे, कभी हंस लोगे। पेन एंड प्लेयर का ये खेल इंटरेस्टिंग तो है, खेला तो जा सकता है। आखिर खेला जा सकता है तभी तो इंसान मुद्दतों से ये खेल खेल रहा है, तो कुछ तो इसमें मजा होगा ही ना। मगर इससे इख्तियार तुम्हारे पास नहीं आने वाला। इख्तियार दूसरे के पास रहेगा, दूसरा तुम्हें रुलाएगा, दूसरा तुम्हारे रोने की वजह होगा, दूसरा तुम्हें हंसाएगा, दूसरा तुम्हारे हंसने की वजह होगा। सोचो, इख्तियार हो तो तुम अपने लिए क्या चुनोगे? खुशगवारी या नागवारी? यकीनन खुशगवारी। अना को भर लेना चाहते हो, मगर सोचो जिंदगी को भी भरा जा सकता है, बस सिर्फ इख्तियार उलटना है। मुझे खुश करने का इख्तियार मेरे पास हो, मुझे दुखी करने का इख्तियार मेरे पास हो। सोचिए, आज का इंसान रोकर तनकीद करते हुए और दुख में जी रहा है, क्या ये हंसते हुए, तहसीन करते हुए और सुख में नहीं जी सकता? बजा के कभी कभी तुम हंसते भी हो, बजा के कभी कभी तुम खुश भी होते हो, सुख के झोंके भी पाते हो, कामयाबी का एहसास भी तुम्हें छूता है, मगर इसमें भी इन्हिसार दूसरे पर होता है। कुछ बाहर होता है, कोई वाकया होता है, कोई शख्स होता है जो तुम्हें सुख दे जाता है। अगर बात तो है इख्तियार की, और ये जो कभी तुम्हें हंसने का भी तजर्बा होता है,
اس کو بھی غور سے دیکھنا، حقیقی کم فیک زیادہ لگتا ہے۔ دکھی بیٹھے ہو اور کوئی دوست آ گیا، اس نے پوچھا کیسے ہو بھائی؟ تم نے سوئے سوئے بے ہوشی میں کہہ دیا کہ سب ٹھیک ہے۔ کیا واقعی تب سب ٹھیک ہوتا ہے؟ بالکل نہیں۔ عادت کے طور پر ایک سوال، عادت کے طور پر ایک جواب تم نے چن لیا ہے۔ جتنا بھی انسان کو غور سے دیکھو، اس کی ہنسی آنسو چھپانے کا ذریعہ نظر آتی ملے گی۔ فریڈرک نیتشے ایک شاندار فلسفی گزرا ہے۔ دنیا میں بہت کم لوگ اس پائے کی ذہانت کے ساتھ جیے ہوں گے۔ وہ سارا وقت ہنستا رہتا تھا۔ کسی نے پوچھا تم ہنستے کیوں رہتے ہو؟ اس کا جواب پتہ ہے کیا تھا؟ میں ہنستا رہتا ہوں کہ کہیں رونا نہ آ جائے، کہہ کے لگاتا رہتا ہوں کہ کہیں چیخنا نہ شروع کر دوں۔ نیتشے کہتا تھا میں نہ ہنسوں تو آنسو گرنے لگیں گے۔ بس کسی طرح ہنس کر خود کو تھوڑی دیر بھول جانے کی مشق کرتا رہتا ہوں۔ کبھی پوچھنا خود سے، یہ جسے تم انٹرٹینمنٹ کہتے ہو یہ کیا ہے؟ خود کو تھوڑی دیر بھول جانا، اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں۔ تفریح کے نام پر جتنی بھی انسانی سرگرمیاں ہیں، یہ بس خود کو بھلانے کے لیے ٹولز ہیں۔ سینما چلے جاتے ہو، 3 گھنٹے وہاں خود کو بھول جاتے ہو، فینسی فل کہانی میں خود کو ڈبا لیتے ہو۔ کوئی پوچھے کہ کہاں جا رہے ہو، کہتے ہو تفریح کے لیے۔ کیا ضرورت ہے آخر اس تفریح کی؟ اور کس کی ضرورت ہو سکتی ہے یہ انٹرٹینمنٹ؟ اس کی کہ جو ناخوش ہے، جو خوش ہے، جو زندگی کے دھڑکتے دل کے ساتھ خود بھی دھڑک رہا ہے۔ وہ فضول کی کہانی دیکھنے کے لیے 3 گھنٹے ایک بے تکی سی جگہ پر کیوں بیٹھے گا؟ اور 3 گھنٹے وہاں بیٹھ کر کیا دیکھتے ہو؟ ایک سکرین پر روشنی اور سائے کی آنکھ مچولی۔ سایوں کو دیکھ کر ہنس آتے ہو، رو آتے ہو اور کہتے ہو انٹرٹینمنٹ ہے، تفریح ہے۔ نہیں، صرف خود کو بھلا دینے کا ایک بہانہ ہے۔ کیسی حماقت ہے یہ! ایک ایک فلم پر اربوں روپے خرچ کیے جا رہے ہیں۔ ایک جھوٹ کو سچ بنا کر دکھانے کے لیے اتنا تکلف، اتنا تردد آخر کیوں کیا جا رہا ہے؟ کیونکہ خود کو بھولے ہوئے خریدار موجود ہیں، مارکیٹ موجود ہے۔ بخوبی جانتے ہو کہ یہ فلم کی کہانی کچھ بھی نہیں ہے۔ تم جب سینما میں آئے تھے پردہ خالی تھا، جب جاتے ہو پردہ خالی ہوتا ہے۔ بس یہی 3 گھنٹے پردے پر روشنی سایہ بکھیرنے کے لیے، بس ان 3 گھنٹوں میں پردے پر روشنی سایہ بکھیرنے کے لیے کروڑوں اربوں روپے کی فلم بنا دی جاتی ہے، اور اسے تم کہتے ہو انٹرٹینمنٹ۔ اور انٹرٹینمنٹ کو کہتے ہو بس وقت گزار رہے ہیں، جسٹ کلنگ دا ٹائم۔ یہ نہیں سوچتے کہ تم نہیں، وقت تمہیں گزار رہا ہے۔ It is not you who is killing time, it is time that is killing you۔ پوری زندگی کو فیک مت بناؤ، اپنا اختیار اپنے پاس رکھو۔ یہ ہے حقیقی ذہانت۔ یہ اختیار لے لو، پھر چاہے کسی بھی چیز پر ہنسو، کسی بھی چیز پر رو، پھر چاہے انٹرٹینمنٹ کے نام پر کچھ بھی کرو۔ سب کچھ تمہاری زندگی کے تجربے میں شامل ہوگا۔ پھر یہ سب خود کو بھلانے کے لیے نہیں، خود کی دریافت کے لیے ہو جائے گا۔ ایکشن سے کوئی فرق نہیں پڑتا، زندگی کے تجربے کی کوالٹی سے فرق پڑتا ہے۔ ایک بیدار انسان، ایک صوفی بھی ایکشن کی سطح پر آلموسٹ وہی سب کچھ ہی کرتا ہے جو سوئے ہوئے لوگ کر رہے ہیں۔ وہاں کوئی فرق نہیں ہے، فرق ہے تمہاری زندگی کے تجربے کی کوالٹی کا، فرق ہے تمہارے طے ہونے کا۔ دنیا بازار ہی رہے گی، خریدار سمجھدار ہو سکتا ہے، دنیا نقشہ ہی رہے گا، مسافر سمجھدار ہو سکتا ہے۔ وہ جس نے خود کو ڈھونڈ لیا وہ بھی اسی طرح رستوں پر چلتا، بھوک میں کھاتا، پیاس میں پیتا ملے گا، جس طرح وہ جو خود کو کھونے کے جتن میں سارا دن گزار دیتا ہے۔